चाइना भी मौजूद है जिनसे ताल्लुकात हमारे कतरे बेहतर हैं अगर अमेरिका से कंपेयर किया जाए। चाइना के थ्रू या रशिया के थ्रू हम इसराइल पर प्रेशर डाल सकते हैं या उनके मौक़िफ़ में तब्दीली ला सकते हैं? देखिए, दुनिया के अंदर जज़्बत ख़त्म हो गई है। अब लोग देखते हैं अपने माशी फ़ायदे, अपने इंटरेस्ट देखते हैं, ममालिक अपने इंटरेस्ट देखते हैं। यूएई का आप रवैया देखें, सऊदी अरब का देखें, कतर का देखें और ओमान का देखें, मुस्लिम अरब ममालिक का रवैया देखें, उनके रवैये इस तरह से नहीं हैं जो मैं और आप फील कर रहे हैं। क्या कोई अब तक मुत्तफ़िक़ा तौर पर एक्शन प्लान नज़र आया है कि हम बाइकआउट कर देंगे, हम इजरायली फ़्लाइट्स को नहीं उतरने देंगे, हम सफारतकारों को वापस भेज देंगे, हम इजरायलियों को उनके मुल्क भेज देंगे, हम उनके आने पर पाबंदी आयद कर देंगे? कोई एक एक्शन छोटे बच्चों की लाशों को देखकर, ख़वातीन को देखकर, वो जो इजरायली इस वक्त कर रहे हैं, जो मिसाइल गिर रहे हैं, कोई एक सिंपल एक्शन मैंने रात देखा और फिर लिखा हुआ था यूएई के अंदर, जिसका मैंने पहले भी हवाला दिया कि दुनिया की सबसे बड़ी टूरिज्म की कैंपेन यूएई ने लॉन्च की है कि यूएई के बाशिंदे इजराइल जाएं और इजराइल को देखें। पूरे यूएई के अंदर बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगी हुई। ये आज रात की बात है, बहुत सारे पेपर्स के अंदर आई हुई है। नुक्ता यह है कि अरब ममालिक और मुस्लिम उम्मा इसमें फ़र्क है, और मुसलमानों का मामला और इंसानों का मामला इसमें भी फ़र्क है। अब रशिया को अगर आप मुसलमानों के एंगल से लेकर जाएंगे तो वो शायद मोहतात हो, चाइना भी मोहतात हो और ममालिक भी हों। वो इस तरह तो जा सकते हैं कि भाई चूंकि इजराइल ये कर रहा है और अमेरिका साथ खड़ा है, तो चूंकि हम अमेरिका के खिलाफ हैं तो हम तो बॉर्डर हमारा डिफरेंट है, प्लॉट हमारा डिफरेंट है, यहाँ पे इत्तेहादी हमारे डिफरेंट है। तो आप इंसानी हकूक के मामले में तो आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन मुसलमानों वाले मामले में आपने कश्मीर में भी बीट हुए थे, यहाँ भी बीट हो जाएंगे। तो आपको इस एंगल से जाना पड़ेगा, एक मामला। दूसरा, आपने प्रेशर देखा पिछले 3-4 दिन के अंदर अमेरिका में बड़ा ठीक ठाक प्रेशर बिल्डअप हुआ है। कांग्रेसमैन ने, सेनेटर्स ने खूब लेटर्स लिखे हैं और उसके बाद बाइडन ने रिक्वेस्ट की है इजरायली प्राइम मिनिस्टर से और उसने रद्द कर दी है। उसने कहा जंगबंदी आप नरमी करें हम लोग के अंदर। उसने कहा जी हम नहीं मानते। तो पॉइंट ये है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा को देखें, ओआईसी को देखें, अमेरिका की रिक्वेस्ट को देखें, इजराइल का जो प्रेशर है, जो उसका फैसला है उसको देखें, मुस्लिम उम्मा को देखें। यहाँ तो मामला ये है कि मुस्लिम उम्मा है बेहिसी वाली, जो भी मुफ्ती साहब कह रहे थे, या बेबसी वाली। ये पाकिस्तानियों के अंदर बेचैनी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमारे कायद ने फरमाया कि इजराइल के साथ कैसा रखना है। हम उस रियासत को तस्लीम नहीं करते, हम उसे आइनी कानूनी नहीं समझते। लेकिन नुक्ता एक और भी है, नुक्ता एक और ये भी है कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या है, हमारी सिमत क्या है, हम इतनी कमज़ोर मईशत के साथ इस सारे मामले को लीड कैसे करेंगे। एक तरफ रमज़ान के अंदर हम लगाते हैं, हमारे वफाकी वजीर खड़े होते हैं और उस पीछे बैनर पे लिखा होता है सऊदी अरब की तरफ से फितरा आया है, बिल्कुल, और हम फितरे वसूल कर रहे हैं सऊदी अरब की तरफ से। तो माशी हैसियत हमारी ये है। तो कोई हमारे साथ ज़कात, तो कोई हमारे साथ आएगा क्यों? हमारे पास किसी को करीब लाने का तरीका क्या है? ये चीजें बहुत प्रैक्टिकल, लॉबिंग, एडवोकेसी करेंगे कैसे? इसके बाद ही हमें अंदाजा हो जाना चाहिए कि हम स्टैंड कहां पे करते हैं। हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, मुनव्वर हुसैन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, आईआर एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया मुनव्वर साहब आपके वक्त का। मुनव्वर साहब, फैसल साहब ने एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि हमें मुस्लिम राइट्स के बजाय हमें अपना एंगल तब्दील करना चाहिए और ह्यूमन राइट्स के जो खिलाफ वर्जी की जा रही है, बेहुरमती की जा रही है पैलेस्टाइन में, इस एंगल को हमें ज़्यादा उजागर करना चाहिए ताकि जो इंटरनेशनल दुनिया है वो फोकस अपना पैलेस्टाइन पे करे। जी, पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया और इस सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर बात करने का मौका दिया, जो कि 60-70 साल से ये पेंडिंग है, ये इशू, चाहे वो फ़लस्तीनियन हो या कश्मीर इशू हो। फ्रैंकली स्पीकिंग, ये जो फ़लस्तीनियन इशू है या कश्मीर इशू है, मैं इसे कहता हूँ ये ब्लैक स्पॉट है इस वक्त ऑन द फेस ऑफ द लिबरलिज्म, ऑन द फेस ऑफ यूनाइटेड नेशंस एंड ऑन द फेस ऑफ इंटरनेशनल कम्युनिटी। आप मुझे बताएं लीग ऑफ नेशन क्यों नाकाम हुई थी? इस वजह से कि एबिसिनिया के इशू के ऊपर आगे नहीं बढ़ी, और जो इस वक्त जो जर्मनी जिस तरह से ऊपर कब्जा कर रहा था और इंटरनेशनल लॉ की धज्जियां उड़ा रहा था, उसके ऊपर नाकामी की वजह यह थी कि दूसरी जंग अज़ीमा में देखना पड़ा, और दुनिया की तबाहकारियों से बचने के लिए फिर हमने यूनाइटेड नेशंस को वजूद में लेकर आए।
آج اگر یونائٹڈ نیشن سلیکٹیو ایشوز کو اٹھا کے اسے ریزالو کرتی ہے، چاہے وہ ڈارفور کا ہو، سوڈان کا ہو، بوسنیا کا ہو، اور فلسطین اور کشمیر کے ایشو کو ٹچ نہیں کرتی، تو یہ یونائٹڈ نیشنز کی ناکامی ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی جو یہ بات کہتی ہے کہ جناب شیئرڈ ویلیوز اور شیئرڈ انٹرسٹ پر ہم دنیا میں رہیں گے، اور وہ شیئرڈ انٹرسٹ اور شیئرڈ ویلیو کا ایک ویلیو یہ ہے کہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن، اگر وہ آپ فلسطین اور کشمیر کو نہیں دیتے تو انٹرنیشنل سوسائٹی کہاں چلی گئی؟ اسی طریقے سے اگر آپ لبرلزم کو اٹھا کے دیکھیں، اور لبرلزم جو رائٹ آف لائف، لبرٹی اینڈ پراپرٹی کے سیکیورٹی کی بات کرتی ہے، جس میں امریکہ، جس میں جو فرسٹ انلائٹنمنٹ کی جہاں ایکسپیریمنٹ ہوا، جو ڈیموکریسی کا چیمپئن ہے، جس کا آرٹیکل جو کہتا ہے کہ وداؤٹ ڈیو پروسیس آف لا کسی بھی انڈیویجول کی آپ لائف، لبرٹی اینڈ پراپرٹی کو اسنیچ نہیں کر سکتے، تو وہ آپ کا ناکام نظر آتا ہے فلسطینین کے ایشو کے اوپر، کشمیر کے اوپر، جہاں پہ کیا ان لوگوں کے لائف، لبرٹی اینڈ پراپرٹی کے حقوق ان کے پاس نہیں ہیں۔ تو یہ جو ایشو ہے بیسیکلی یہ ناکامی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی، اور کہیں کہیں آپ کو ضمیر اجاگر ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ ابھی ہمارے دوست مسلمانوں کی بات کر رہے تھے، مسلمانوں کی اور امہ کے کو تو آپ ایک جی فیصل قریشی صاحب، آپ ان کو تو ایک سائڈ پہ رکھیے۔ آپ اس وقت دیکھیں آئرش جو کہ نان مسلم کنٹری ہے، اس کے سینٹ نے اب ریزولوشن پاس کیا، بائیکاٹ کیا ہے انہوں نے، تو انہوں نے اپرٹائڈ جو موومنٹ تھی افریقہ کے، ساؤتھ افریقہ کی، اس وقت بھی انہوں نے انیشیٹ کیا تھا، اور ویسٹ میں آج بھی وہ پہلا کنٹری ہے جو فلسطینین کا اس وقت ساتھ دے رہا ہے۔ بات یہ کہ ضمیر کو اجاگر ہونا چاہیے۔ جو ملک انٹرنیشنل لا کی دھجیاں اڑا رہا ہے، جو ملک انٹرنیشنل سوسائٹی کے نارمز اینڈ ویلیوز کی وائلیشن کر رہا ہے، یعنی یونائٹڈ نیشنز کو الاؤ نہیں ہے کہ وہ جا کے آبزرو کر سکے اندر، یعنی وہ جو ہیگ ہے آپ کی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، اس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اسرائیلی کمانڈرز جو کہ وار کرائمز میں انوالو ہیں اس کے اوپر کیس چلا سکیں۔ اور یہ بالکل کلیئرلی بات کی کہ امریکہ کے جو پریزیڈنٹ جو بائیڈن صاحب نے اگر ان کو پریشرائز کیا کہ کچھ آپ اپنا ہاتھ ہلکا رکھیے، تو اس کا جواب آپ کے سامنے ہے۔ اسرائیل، میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل ایسا ملک ہے جو انٹرنیشنل سوسائٹی کو بالکل ڈینائی کر کے کھڑا ہوا ہے اور سارے خاموشی کے ساتھ دیکھ، اور اگر مڈل ایسٹ کے اندر پیس نہیں ہے اس وقت، اور ساؤتھ ایشیا میں کشمیر میں پیس نہیں ہے، تو کیا انٹرنیشنل کمیونٹی پیس میں رہے گی اور کیا ان کو پراسپیرٹی حاصل ہوگی اس گلوبلائزڈ ورلڈ میں؟ بالکل، اور خاص طور پر جو آگ اس وقت، اس سے پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ اس وقت فلسطین میں جو آگ لگی ہے، اگر اس کو بجھایا نہیں گیا تو یہ پھر دیگر ممالک، خطے کے دیگر ممالک تک بھی یہ یقیناً جائے گی۔ اس حوالے سے سوچنے کی ضرورت ہے ان تمام انٹرنیشنل قوتوں کو جو اس وقت اسرائیل کی سائیڈ لے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا منور۔ کیا ایسا ملک ہے جو انٹرنیشنل سوسائٹی کو بالکل ڈینائی کر کے کھڑا ہوا ہے اور سارے خاموشی کے ساتھ دیکھ، اور اگر مڈل ایسٹ کے اندر پیس نہیں ہے اس وقت، اور ساؤتھ ایشیا میں کشمیر میں پیس نہیں ہے، تو کیا انٹرنیشنل کمیونٹی پیس میں رہے گی اور کیا ان کو پراسپیرٹی حاصل ہوگی اس گلوبلائزڈ ورلڈ میں؟ بالکل، اور خاص طور پر جو آگ اس وقت، اس سے پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ اس وقت فلسطین میں جو آگ لگی ہے، اگر اس کو بجھایا نہیں گیا تو یہ پھر دیگر ممالک، خطے کے دیگر ممالک تک بھی یہ یقیناً جائے گی۔ اس حوالے سے سوچنے کی ضرورت ہے ان تمام انٹرنیشنل قوتوں کو جو اس وقت اسرائیل کی سائیڈ لے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا منور۔